चावल के 21 दाने लेकर उस पर ये वजीफ़ा कीजिए। उसके बाद आप लोगों के घर में कभी भी मोहताजी और तंगदस्ती बाकी नहीं रहेगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। शुरू करता हूँ अल्लाह ताला के मुबारक नाम से जिसने हमें ईमान जैसी अजीम दौलत अता फरमाई, और लाखों करोड़ों दुरूद पाक हो हमारे प्यारे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, उनकी आल पर और तमाम सहाबाए किराम पर। मोहतरम दोस्तों, आप लोगों को आज की इस वीडियो में जो वजीफ़ा बता रहा हूँ, ये अमल आप लोगों ने चावल के दानों पर कर लेना है। आप लोगों ने अपने घर से चावल के थोड़े से दाने लेकर उस पर ये वजीफ़ा और ये अमल कर लेना है। उसके ठीक 2-3 घंटे बाद आप लोगों के घर में ऐसे मोजिज़ात ज़ाहिर होना शुरू हो जाएंगे। इंशाल्लाह ऐसे ऐसे काम बनना शुरू हो जाएंगे कि आप लोगों के घर से तमाम फ़िक्र पाका, मोहताजी और तंगदस्ती हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी गुजारिश है कि हमारी वीडियो को आखिर तक देखिए। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। अगर हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। जज़ाकल्लाह। मेरे भाई और दोस्तों, हर एक मुसलमान अल्लाह तबारक व तआला से अपने लिए हर वक्त दुआएं मांगता है। जब भी कोई नेक अमल करता है तो हाथ उठाकर अपने लिए दुआ मांगता है, ए अल्लाह मेरी ये हाजत है, मेरी ये हाजत है, इसे पूरी फरमा। नमाज पढ़कर भी दुआएं मांगता है, नवाफिल पढ़कर भी दुआएं मांगता है, कुरान पाक की तिलावत करने के बाद दुआएं मांगता है। लिहाजा आप कुरान पाक की तिलावत करने के बाद भी दुआएं मांगिए, नमाज के बाद भी दुआएं मांगिए, क्योंकि ये ऐसे औकात हैं कि जिनमें इंसान की दुआएं कबूल हो जाती है। लेकिन इसके साथ साथ जो वजीफ़ा आप लोगों को बता रहा हूँ, इस वजीफ़े को भी करते रहिए। इंशाअल्लाह फ़िक्र, तंगदस्ती, मोहताजी, रिज़्क़ की कमी जैसे तमाम मसाइल जो है वो हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएंगे। मोहतरम भाइयों, वजीफ़ा करने का तरीक़ाकार गौर से सुनिए। आप लोगों ने अपने घर से थोड़े से चावल लेने हैं, कम से कम 21 दाने जो है चावल के आप लोगों ने अपने मुट्ठी में लेने हैं। ये बात याद रखिए कि चावल जो है वो ताज़ा हो, साफ हो, और उसके साथ साथ आप लोगों ने एक लाल कपड़ा जो साफ हो वो लेना है। अपने मुट्ठी में दाने पकड़कर उस पर आप लोगों ने जो है सबसे पहले 3 मरतबा इस्तिग़फ़ार पढ़ लेना है। अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबि व अतूबु इलैहि। इस्तिग़फ़ार 3 बार पढ़ने के बाद 1 मरतबा सूरह कौसर की तिलावत कीजिए। इन्ना अअतैना कल कौसर फस्वल्लि लिरब्बिक वन्हर इन्न शानिअक हुवल अबतर। और उसके बाद 11 मरतबा अल्लाह ताला का ये मुबारक नाम पढ़िए, या रज़्ज़ाक़ु जल्ल जलालुहु। जब आप लोग ये सारा वजीफ़ा मुकम्मल करें तो चावल के उन दानों को लाल कपड़े में डालकर वो कपड़ा आप लोगों ने अच्छे तरीक़े से लपेट लेना है। उसके बाद ये कपड़ा आप लोगों ने अपने घर का जो हाल होता है, जो बड़ा रूम होता है, उसके मेन गेट पर आप लोगों ने ये कपड़ा लटका देना है। या अगर आप लोगों के घर का जो दरवाज़ा होता है, जो मेन गेट होता है, वहाँ पर भी आप लोग ये कपड़ा लटका सकते हैं। कपड़ा लटकाने से पहले उस पर 1 मरतबा दुरूद पाक पढ़कर फूंक मारना है, दम कर लेना है। ये वजीफ़ा आप लोगों ने 1 मरतबा ही कर लेना है। इंशाअल्लाह चंद घंटों में आप लोग इस वजीफ़े के असरात देखेंगे कि आपके घर में तब्दीली आना शुरू हो जाएगी। जो मुश्किलात, जो तकालीफ थी और जो रिज़्क़ की तंगी थी, इंशाअल्लाह वो सारी तकालीफ और मुश्किलात हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि कौसर से मुराद वो बेशुमार खैर और बरकत है जो अल्लाह ताला ने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता फरमाई।
یعنی علم، نبوت، قرآن، امت کی کثرت اور قیامت کے دن شفاعت، یہ سب کوثر کی صورتیں ہیں۔ اسی طرح بہت سے مفسرین کہتے ہیں کہ کوثر کا مطلب ہے خیر کثیر، یعنی بے شمار بلائیاں۔ بزرگان دین نے بھی اس صورت کے بارے میں بہت خوبصورت باتیں بیان کی ہیں۔ مشہور صوفی بزرگ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ سورہ کوثر اللہ تعالیٰ کی طرف سے اپنے محبوب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دلجوئی ہے۔ جب کفار نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ابتر یعنی بے نسل کہا تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے نبی، ہم نے آپ کو کوثر عطا کیا ہے اور آپ کا دشمن ہی بے نام و نشان ہوگا۔ حقیقت میں تاریخ نے یہی ثابت کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام قیامت تک بلند رہے گا، جبکہ دشمنوں کا نام ہمیشہ کے لیے مٹ گیا۔ ایک واقعہ بیان کیا جاتا ہے کہ ایک بزرگ تھے جس کا نام حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ تھا۔ وہ فرمایا کرتے تھے کہ جو انسان سورہ کوثر کو سمجھ کر پڑھے گا، اس کے دل میں اللہ تعالیٰ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت بڑھ جائے گی۔ وہ یہ بھی کہتے تھے کہ یہ سورت ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ جب اللہ تعالیٰ انسان کو نعمت دے تو اسے شکر ادا کرنا چاہیے۔ اس لیے سورت میں فرمایا گیا کہ اپنے رب کے لیے نماز پڑھو اور قربانی کرو۔ بزرگوں کے واقعات میں یہ بھی آتا ہے کہ ایک نیک شخص بہت تنگی اور پریشانی میں مبتلا تھا۔ ایک عالم نے اسے نصیحت کی کہ نمازوں کے بعد سورہ کوثر کو کثرت سے پڑھا کرو اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا کرو۔ اس شخص نے کچھ عرصہ یہی معمول بنا لیا۔ آہستہ آہستہ اس کے حالات بدلنے لگے اور اس کے دل میں سکون پیدا ہو گیا۔ اس واقعے سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ قرآن پاک کی تلاوت اور اللہ تعالیٰ کا شکر انسان کی زندگی میں برکت پیدا کرتا ہے۔ اسی طرح بعض بزرگانی دین کہتے تھے کہ سورہ کوثر ہمیں شکر اور عبادت کا درس دیتی ہے۔ اللہ تعالیٰ جب اپنے بندے کو نعمت دیتا ہے تو اس کا شکر ادا کرنے کا بہترین طریقہ نماز اور قربانی ہے۔ اس لیے اس صورت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اپنے رب کے لیے نماز پڑھو اور قربانی کرو، یعنی اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا جواب عبادت اور اطاعت کے ذریعے دینا چاہیے۔ علماء کرام یہ بھی بیان کرتے ہیں کہ اس صورت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت اور مقام کا بیان ہے۔ دنیا میں شاید ہی کوئی دن ایسا گزرتا ہو جب کروڑوں مسلمان درود پاک میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نہ لیتے ہو۔ اذان میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آتا ہے، نماز میں بھی اور درود پاک میں بھی۔ یہ سب اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا کردہ کوثر کی ایک شکل ہے۔ اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسا مقام دیا جو قیامت تک باقی رہے گا۔ آخر میں ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ سورہ کوثر اگرچہ مختصر صورت ہے مگر اس کے اندر بہت بڑا پیغام ہے۔ اس صورت میں 3 اہم سبق ہے: اللہ تعالیٰ کی نعمتوں پر شکر ادا کرنا، عبادت میں اخلاص پیدا کرنا اور یہ یقین رکھنا کہ اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں کو کبھی ضائع نہیں کرتا۔ جو لوگ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کا مقام بلند کر دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کو سمجھ کر پڑھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ میرے معزز بھائیو اور دوستو، یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ اگر ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے۔ مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے آپ لوگوں سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ نگہبان۔